बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब तो बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे पर भी एतवार का दिन है और ईद के बाद आज ये मैं पहली वीडियो लगा रहा हूँ मक्खी चुनी प्रेग्नेंट बकरियों की। तो आप दोस्तों में कमेंट भी करते हैं कि खलील भाई आप जो ना बड़ी लाटें दिखाते हैं, हमें कुछ छोटी सी लाट दिखाएं। और मैं नए दोस्तों के लिए आज एक छोटी सी लाट बनाई है। 9 बकरियां 1 बकरा, सारी बकरियां मेरे भाई प्रेग्नेंट हैं और तरतीब के हिसाब से मैंने आपको चला पिला के भी दिखानी है और आपको एक एक करके भी दिखाऊंगा। और मज़ीद आपको मेरे पर भाई सही माने में इन क्वालिटी आपको समझ जाएगी। आप मेरे पर भाई बिजनेस दूसरा करते हैं, मुलाजमत करते हैं, बाहर परदेश मुल्क जाते हैं, मैं हर वीडियो में कहता हूं कि मेरे पैर भी बाहर परदेश मुल्क भी ना रहें, अपने शहर में रह के पाकिस्तान में कारोबार बिजनेस करें और घर बैठे मेरे पैर भी बकरियों में आप लाखों कमा सकते हैं। ये मेरे पैर भी पैगम्बरी पेशा है। बकरियां पालने से आपको घर में बरकत भी होती है और हमारे नबी की दुआ भी और आपकी जो ना रिज़्क़ की तंगी भी जो ना दूर होगी। और मेरा रेट आज ईद के बाद पहली वीडियो है, रेट ऐसा होगा आपने मुझे फ़ौरन कॉल करनी है कि खलील भाई ये बकरियों की लाट आप हमें दे दें। वजह क्या है मेरे पैर भी मैं आपको अपना ज़ाती माल दिखाता हूँ। ब्रोकर लोगों से बचें, फ्रॉडी लोगों से बचें, अच्छे फार्मर से रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह मेरे पैर भी आप कभी मार नहीं खाएंगे। थोड़े से मिनट की वीडियो होगी और अगर आप जल्दी रब्ता करेंगे रात नंबर आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आएंगे, एक मेरा होगा और एक जना मेरे छोटे भाई अदीर का होगा। वैसे ये फ्रंट कैमरे से मैं अपनी इस वजह से वीडियो बनाता हूँ क्योंकि मेरे पर भी आप फरार से भी बच सकें और जूमिंग वाले चक्करों से भी आप बच सकें, किसी से भी आप जानवर लें। सबसे पहले आप उस बंदे को वीडियो कॉल पे बात करें और इजी पैसा जैज़ के चक्करों से दूर रहें। अगर पैसे भिजवाना तो सिर्फ और सिर्फ बैंक अकाउंट में। इंशाल्लाह मेरे पर भी पूरे पाकिस्तान में खलील गोल्ड फार्म का बाएतमाद इधर है। फार्म पेना चाहते हैं ये तो सैंपल के तौर पे सिर्फ 10 बकरियां दिखा रहे हैं और आप बकरियां बच्चों वाली लेना चाहते हैं, ये इस तरह की और भी बकरियां लेना चाहते हैं, मैं जो ऑफर देता हूं ना सिर्फ नए दोस्तों के लिए और जो मेरे गरीब नए दोस्त फार्मिंग करना चाहते हैं। अगर आपने घर बैठे कुछ कमाना चाहते हैं तो इस तरह की लाट आप ले लेते हैं तो मैं आपको खुश नसीब समझूंगा। ऐसी लाटें ऐसा रेट आपको मेरे प्यारे भाई बार बार नहीं मिलेगा क्योंकि आपको पता है भी कुर्बानी को भी 2 माह पड़े हुए हैं, हर बंदा कुर्बानी के जानवरों में मसरूफ़ होने वाला है। तो बकरियों के रेट मेरे पर भी बड़े कम है। अगर आप बकरा ईद का सीज़न लगाना चाहते हैं, कुर्बानी वाला माल लेना चाहते हैं, अभी जो आपको रेट मिलेगा बाद में मेरे प्यारे भाई वो नसीब की बात है, फिर आपको रेट कैसा मिल रहा है। वीडियो आपको बाइक कैमरे दिखाता हूँ, रेट भी देता हूँ, कितने मंथ की प्रेग्नेंट है और दांतों में क्या है, पूरी डिटेल के साथ वीडियो की रिक्वेस्ट ये है। वीडियो मुकम्मल देखनी है, पसंद है तो एक लाइक, दूसरा कमेंट, तीसरा शेयर। और ये है माशाल्लाह से मेरे पर भी बाइक कैमरे की वीडियो और ये फर्स्ट नंबर वाला मेरे पर भी ये आपको मैं पहले ब्रीडर चेक कराता हूँ। ये ब्रीडर दांतों में 2 दांत है, ठीक है। इस ब्रीडर से हमने बकरियां क्रॉस नहीं करी। ब्रीडर हमारे पास दूसरा बड़ा था, पहले मैं आपको वो ब्रीडर मुन्नू भाई लेके आना जिस ब्रीडर से क्रॉस हुई ना वो ब्रीडर पहले आपको दिखाता हूँ। ये ब्रीडर मैंने इस वजह से ऐड कर दिया ताकि आगे की क्रॉस करवाना चाहते हैं तो वो आपको ये वाला बकरा मिल जाएगा। और आज आपको मैं ओरिजिनल मक्खी चुनी बकरियां दिखा रहा हूँ। पहले आपको ब्रीडर दिखा देता हूँ, फिर इनके हवाने वगैरह भी दिखाता हूँ और चला पिला के भी दांत वगैरह सारा कुछ आपको। ये मेरे पर भी टाइगर बकरा, ये भी फार सेल है लेकिन तकरीबन 10-12 बकरियां ये हैं, 10-12 बकरियां वो दूसरी जगह पे खड़ी हुई हैं। लेकिन आज मैंने 30 बकरियों की लाड़ में से छांटी करके जो मुझे कन्फर्म 10 बकरियां प्रेग्नेंट लगी है ना, मैंने आप दोस्तों के लिए आज वो निकल छोड़ दे मनु भी। अगर ये भी चाहिए, ये भी फार सेल है, आपको रेट थोड़ा ज़्यादा होगा, ये भी मिल जाएगा। पहले ये आपको बकरियां दिखाता हूँ मेरे पर भी, आपको मैं इनका हवाना दिखाता हूँ। ये मेरे पर भी दूध भी दे रही हैं और हवाना बनाना भी शुरू कर दी। ये देखें, ये तैयार बकरी है माशाल्लाह। ये देखें, ये गब्बन बकरी की निशानी ये होती है मेरे पर भी, इसको भी आप चेक कर लें। आपको तरसल्ले के हिसाब से सिर्फ 10 बकरियों की लाट छोटी सी मैंने बनाई क्योंकि आज आपको ये देखिए ये भी तैयार बकरी है। और मेन चीज़ है मेरे पर भी लोग आपको दोगली बकरी देते हैं, टेडी बकरी देते हैं, लेकिन मेरे पर भी नस्ल की पहचान आपने करनी है। ये पहले सूए पे मेरे पर भी तैयार बकरी है, ये हवाना आप चेक कर लें। और ये पहले और ज़्यादातर जो ना मेरे पर भी पहले और दूसरे सूए में बकरियाँ। और मेन चीज़ है आप इनके हुस्न के शहजादे। तरतीब के हिसाब से मैं आपको जब एक एक करके चला के दिखाऊंगा फिर आपको इनकी सही माने में क्वालिटी समझ जाएगी। आप बकरियाँ लें मेरे से या लें किसी और फार्म वालों से, लेकिन मेरे पर अभी मक्खी चुनी की पहचान ये चीज़ होती है। ये आप नखोड़ा चेक कर लें, लेकिन मैं तारीफ़ नहीं करता, तारीफ़ तो अल्लाह पाक के ज़ात के, लेकिन हुस्न की शहजादी बकरियाँ हैं। और नए दोस्तों के लिए
یہ دیکھیں یہ اصل چیز کی پہچان مکھی جنی میں. آپ حاصل پور منڈی چلے جائیں, لوڈن منڈی چلے جائیں, پاکستان میں میرے پیارے بھائی جتنی بھی منڈیوں کا آپ ریٹ چیک کر لیں. آج آپ نے میرا بھی ریٹ چیک کرنا ہے, انشاءاللہ خلیل گوٹ فارم جیسا ریٹ کسی بھی گوٹ فارم پہ نہیں ملے گا. اور یہ میرے پیارے بھائی تیسرے نمبر پہ آ رہی ہے. پہلے آپ کو دیکھیں سینگ یہ ہوتا ہے چپے سینگ, اور مین چیز ہے کلر, اس میں کوئی بلیک مکھی جنی ہے, کھیری اور دوندی بکریاں ماشاءاللہ چھوڑ. یہ تیسرے نمبر پہ آ رہی ہے. ٹھیک ہے, جب چلا کے دکھاؤں گا مزید آپ کو ڈیٹیل بھی دوں گا, پھر ان کا ریٹ بھی میں نے بتانا. یہ نمبر آ رہی ہے ماشاءاللہ 4 کے اوپر. آپ صرف کوالٹی چیک کر دے جائے, یہ نہیں کہ صرف 1-2 بکری, ساری ماشاءاللہ 1 نمبر. اس کو دے دیں منو بھائی, یہ چوتھے نمبر پہ ہے. ٹھیک ہے, اور یہ اوریجنل چیز ہے ماشاءاللہ 5ویں نمبر پہ. اور جو میں آپ کو ریٹ دینے والا ہوں نا, ریٹ میرے پر بھی لاڈ کا آپ کو ایک ہی دیں گے. اگر 1-2 لینا چاہتے ہیں وہ بھی آپ کو دوں گا, لیکن ان کا ریٹ زیادہ پڑے گا. ٹھیک ہے میرے پر بھی لے آ بھائی, یہ 5. اور یہ آ رہی ہے میرے پر بھی 6 نمبر پہ بکری ماشاءاللہ. یہ دیکھیں پہلے سوئے میں, یہ حوانے آپ چیک کرتے جائیں صرف. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں آپ کو یہ 6, اور یہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر. دے دیں یہ دیکھیں حوانے, آپ دوبارہ بھی چیک کر لیں. صرف آپ دوستوں کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں, جو نئے دوستوں کے لیے. ٹھیک ہے, میں نے پہلے کہا فارم پہنا چاہتے ہیں ہر کوالٹی کا مال مل جائے گا. اور یہ نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر. ٹھیک ہے, دے دیں منو بھائی اس کو, پھر ساری آپ کو چلا پلا کے دکھاتا ہوں, مزید آپ کو تفصیل دوں گا. اور یہ 9 نمبر سنگ آپ ماشاءاللہ ان کے چیک کرتے جائیں, چپے سنگ بالکل خوبصورت. یہ دیکھیں اس کا حوالہ بھی آپ چیک. اور 10 نمبر منو بھی دکھا, پھر ابھی ایک دفعہ ساری چلا پلا کے میں آپ کو دکھا دوں. یہ بھی پہلے سے دانتوں میں بھی 2 دانت ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, اور میں 1 منٹ پکڑے رہنے دیں, میں آپ کو ایک میرے پر بھی بات کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے, اگر آپ دوستوں کا میرے پر بھی سردی کا علاقہ ہے, یا اگر آپ کا گرمی کا علاقہ ہے, یا اگر آپ کا پہاڑی کا علاقہ ہے, یا چرائی کا سسٹم ہے, یہ نسل ماشاءاللہ میرے پر بھی ہر جگہ پہ سروائیو بھی کرتے ہیں, اور آپ ان کو پال بھی سکتے ہیں. اور 2 سے 3 4 بچے بھی دیتی ہیں, اور 2 سے 3 4 میرے بھی لیٹر دودھ بھی دیتی ہیں. اور میرے فارم پہ ایک خاصیت ہوگی, کوئی بکری بیمار نہیں ہوگی, کوئی نقص والی نہیں ہوگی, کوئی عیب والی نہیں ہوگی. انشاءاللہ پورے پاکستان میں با اعتماد ادارہ خلیل گوٹ فارم کا چیزیں بھی آپ کو میرے پر بھی اچھی دکھاتے ہیں, اور ریٹ بھی جو نا سستا کر کے دیتا ہوں. یہ 10 بکریاں اگر کوئی دوست ایک ہی ساتھ لاٹ لینا چاہتے ہیں, ویسے اگر بریڈر الگ لیں گے تو 55,000 روپے کا. ٹھیک ہے, اگر آپ لاٹ لینا چاہتے ہیں, لاٹ میں آپ کو پوری لاٹ دوں گا 37,000 روپے کے حساب سے لاٹ آپ کو دوں گا. کتنے کی بنتی ہے, صرف اور صرف 3,70,000 روپے لگا کے دیکھیں. انشاءاللہ اگر یہی بکری جیسے 2 بچے بھی دیتے نا, اللہ کے حکم سے آپ کی ایک بکری بھی کم سے کم بھی لاکھ سے اوپر کی بکے گی. میں نے کہا بچے بھی زیادہ, دودھ بھی زیادہ, اور اگر آپ سال پالتے ہیں تو ماشاءاللہ یہ نسل میرے پر بھی سال میں جو نا 2 سوئے کرتی ہے. 3,70,000 روپے لگائیں, سال کے بعد اگر آپ نہ بھی کمائی کریں نہ بھی کریں, انشاءاللہ میرے پر بھی کم سے کم اس میں 20 لاکھ روپے کی بچت ہے. اور ہر ویڈیو میں کہتا ہوں کہ میرے پر بھی جتنا ہو سکے فارمنگ کریں, گھر بیٹھے. اگر آپ نے لاکھ کمانا چاہتے ہیں, اگر آپ ان کا ایک بچہ بھی 5 سے 6 ماہ کا بیچنا, کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں کم سے کم اس کا 30 سے 32,000 روپے کا سیل ہوتا ہے. جتنے دن بدن میرے پر ابھی مہنگائی ہوتی جا رہے ہیں نا, ان کے ریٹ بھی آٹومیٹک بڑھتے جا رہے ہیں. کم سے کم اگر آپ سال پالیں گے تو 20 لاکھ سے زائد بچت ہے. اگر آپ 5-6 ماہ پالتے ہیں نا, تو کم سے کم پھر بھی آپ کو ان میں کم سے کم نہ بھی کمائیں تو 8 سے 10 لاکھ روپے کی بچت ہے. میرے پیارے بھائی یہ پیغمبری پیشہ ہے, اس کو جتنا کریں گے تو آپ کا فائدہ ہے. میں نے تھوڑے سے منٹ کی ویڈیو بنانی تھی, تھوڑی سی لاٹ آپ کو دکھائے. 3,70,000 روپے کی لاٹ ہے. اگر چھانٹی کر کے اگر آپ دوست لیں گے نا, تو وہ بار کہہ رہا ہوں کہ میرے پیارے بھائی ان کا ریٹ آپ کو زیادہ پڑے گا. اتوار بازار کی میری آج کی آفر ہے. ماشاءاللہ آپ ان کی نسل چیک کریں, اور مین چیز ہے خوبصورت چیزیں. 3,70,000 روپے کی پوری لاٹ دیں گے. جس بھائی نے جلدی کال کر لی یا بیانہ ٹوکن بھجوا دیا تو یہ میرے پیارے بھائی لاٹ اسی کو مل جائے گی. اور میں ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں میرے پیارے بھائی. اوکے, اللہ حافظ. آپ بکریاں خریداری کر رہے ہیں یا نہ کریں وہ آپ کی مرضی ہے. اپنے دوستوں کے ساتھ میری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ دل کھول کر لائک کمنٹ شیئر کریں. ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی.